बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू पॉपुलर टीवी। 23 मार्च 1940 जब पाकिस्तान की करारदाद का जलसा मुनक़िद किया जा रहा था, उस रोमानवी मौके पर मुसलमानों ने इतना पुरजोश नारा लगाया। ये वो जलसा नहीं था, ये अल्लाह के बंदे रब को अपनी रज़ाएं पेश कर रहे थे। उस दिन ये फैसला किया जा रहा था कि मुसलमान क्या चाहता है। उस दिन अल्लाह के बंदे ये करके दिखा रहे थे कि मुसलमान तकदीर का पाबंद नहीं होता, तकदीर के पाबंद नबातात होते हैं। मुसलमान फ़कत अहकामे इलाही का पाबंद होता है। उस दिन जब यह जलसा किया जा रहा था, मुसलमानों ने अपने अहद वफा का ऐलान अपने रब के आगे इस तरह दिया कि यह नारा लगाया गया कि अब सिर्फ पाकिस्तान या शहादत। ये फैसला कर लिया गया था कि या तो हम पाकिस्तान हासिल करेंगे या इसकी राह में शहीद कर दिए जाएंगे। और अल्लाह की कसम, उस नस्ल ने अपने वादे को पूरा किया। 1 करोड़ लोग अपने घरों से निकले, 50 लाख रास्ते में शहीद हुए, 50 लाख पाकिस्तान पहुंच गए। और कायद आज़म ने इस जलसे के इख्तिताम पर सबसे पहली हाजिरी इलामा इकबाल के मज़ार पर दी। फरमाते हैं, हमने वही सब कुछ किया जिसका हुक्म इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने दिया। दोस्तों, एक बात जहन में रखिएगा, जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी कौम पर एहसान करता है तो इसको इकबाल तोहफे में देता है। जब अल्लाह किसी कौम को अजाब में मुब्तला करना चाहता है तो इकबाल जैसा तोहफा उनसे वापस ले लिया जाता है। इलामा इकबाल का अदब रसूल और इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाक़या आपको सुनाते हैं। ये वो आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी अदाएं, जिसकी ज़ुबान को अल्लाह ताला ने तारीख़ की हुज्जत बना दिया। और क्यों बना दिया? जब वो ये कहता है, फ़कीर इश्क को फरियाद लाजिम थी, सो वो हो चुकी। 1938 में इंतकाल हो जाता है। उस वक्त करारदाद पाकिस्तान पेश भी नहीं हुई थी। लोगों ने मजाक उड़ाया, आप तो कहते थे पाकिस्तान बनेगा। उस वक्त जब इतनी अंधेरी घटा, काली आंधी बिछी हुई थी मुसलमानों पर, उस वक्त के दानिश्वर साहिब नज़र रोते थे रब के आगे। उस वक्त उस फकीर ने कहा था, जो होना है वो हो के रहेगा। इश्क को फरियाद लाजिम थी, सो वो हो चुकी। अब जरा दिल थाम के फरियाद की तासीर देख। इकबाल के इंतकाल फरमाने के बाद 1940 में करारदाद पाकिस्तान पेश हुई, लेकिन इकबाल 1938 में उनका इंतकाल क्यों, इसका राज आपको आज बताता चलूं। ये अल्लाह का बंदा, वो फ़कीर, वो दरवेश जिसकी मर्जी से रब तकदीरें बदलता है लोगों की, उसे अल्लाह ताला चाहता तो चंद साल और भी दे सकता था। जिस तरह कायद आज़म को रब ने चंद साल दिए। कायद आज़म जिस बीमारी में मुब्तला थे, बाद में दुश्मन कहते हैं, अंग्रेज़ कहते हैं, हिंदू कहते हैं कि हमें अगर पता होता कि कायद आज़म के पास वक्त नहीं है तो हम पाकिस्तान न बनने देते। लेकिन इकबाल को ये मौका उनकी अपनी फरमाइश पर नहीं मिला। इकबाल इश्क रसूल में ये दुआ किया करते थे कि मेरे मालिक, मुझे मेरे आका से ज़्यादा उम्र ना देना। ये जाते जाते खुशखबरियाँ और बशारतें देकर गए। इकबाल जाते हुए ये बात फरमा गए कि इस नस्ल की, इस कौम की, मुसलमानों की आइंदा नस्लें मेरी मुट्ठी में हैं। ये खुशखबरी देकर चले गए कि हर दौर में इकबाल के कलाम को जिंदा किया जाएगा। ये बशारतें देकर चले गए, जो काम रब ने करवाना वो हो के रहना है। लेकिन सिर्फ उन खुश नसीबों को तलाश किया जाएगा जिनके जरिए इस काम को नाफिज किया जाएगा। जिस पाकिस्तान की तामीर अल्लाह ताला ने कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के हाथों करवाई, उसकी तकमील होना बाकी है। और एक बात याद रखिएगा, ये आज के उस दौर में इस कौम ने अपने साथ सबसे बड़ा जुल्म ये किया है कि इकबाल को अपने तालीमी निज़ाम से गायब कर दिया है। और इससे बढ़कर इस कौम के साथ
جو ظلم کیا جا رہا ہے، وہ زبان جس میں اللہ نے اقبال کو اجازت دی مسلمانوں سے کلام کرنے کی، اردو، اس کو ختم کیا جا رہا ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے اب اپنے فیصلے ظاہر کرنے ہیں۔ یہ نظام جو اس وقت پاکستان میں رائج ہے، اس نظام کے لیے ہم نے پاکستان نہیں بنایا تھا۔ اس نظام کے لیے 50 لاکھ شہداء ہم نے نہیں دیے تھے۔ کوئی سیاسی جماعت ہو یا ڈکٹیٹرشپ یا ڈیموکریسی، پوچھتے کیوں نہیں اقبال سے کہ اقبال نے اس کے بارے میں کیا کہا ہے۔ اس جمہوریت کے بارے میں اقبال فرماتے ہیں، جس کو تم آزادی کی نیلم پری سمجھتے ہو، پاؤں مار کر چلا آ رہا ہے، جس میں انسانوں کو گنا کرتے ہیں، اس جمہوریت کو ہمارے سیاستدانوں نے آج اتنا مقام دیا ہوا ہے۔ اقبال نے اس کے لیے جو نظام دیا ہے، جو خلافت راشدہ کی طرز پر ہے، آج کیوں ہمارے دانشور، علماء، میڈیا روحانی جمہوریت کی بات نہیں کرتے؟ وہ نظام جس کی بنیاد سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رکھی، کیا یہ جائز ہے کسی مسلمان ریاست میں کہ سینکڑوں مذہبی اور سیاسی فرقے، سیاسی اور مذہبی جماعتوں کے نام پر قائم کر دیے جائیں؟ اللہ ایک، رسول ایک، قرآن ایک، تعمیر پاکستان ایک، تکمیل پاکستان ایک، تو مسلمان کیوں 250 جماعتوں میں تقسیم ہیں؟ پوری مسلم دنیا کو اس وقت تقسیم اور توڑنے کا کام شروع ہو چکا ہے۔ جیسے پہلے جنگ عظیم کے بعد خلافت عثمانیہ کو توڑنے کا کام شروع ہوا تھا، اس وقت مغرب و مشرق میں کفر کی راہ میں آخری چٹان صرف پاکستان رہ گیا ہے۔ یہ وہ پاکستان جس کے نظریات، جس کی روحانی اساس ہمارے ایٹمی ہتھیاروں سے بڑا خطرہ ہے۔ دشمنوں کے لیے ایٹمی ہتھیار ختم کیے جا سکتے ہیں، مگر نظریہ، روحانی اساس، عشق رسول اور ادب رسول ختم نہیں کیا جا سکتا۔ اقبال کا فلسفہ خودی، اقبال کا تصور روحانیت، اقبال کی وہ عشق رسول اور ادب رسول کا پیغام کو عام کیجیے۔ اقبال جو فرماتے ہیں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ واحد اور آخری شرط ہے عروج پر جانے کی۔ ادب رسول اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا میں سب سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق اور محبت کرنے والی قوم ہم ہیں۔ لفظ پاکستان فارسی کے 2 الفاظ سے مل کر بنا ہے۔ ستان فارسی زبان میں لینڈ، شہر، علاقے کو کہتے ہیں، جیسے افغانستان، ترکمانستان، تاجکستان، ازبکستان، جہاں پر قازق، ازبک، ترکمان، افغان رہتے ہیں۔ عربی میں ستان کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے اس کو مدینہ کہتے ہیں، اور پاکستان کا جو پہلا لفظ ہے بچپن سے ہی ہمیں سکھایا پڑھایا گیا ہے۔ پہلا کلمہ طیب، طیب معنی پاک۔ اگر پاکستان کو عربی میں ڈائریکٹلی بولا جائے تو یہ مدینہ طیبہ بنتا ہے۔ ماشاءاللہ۔ اس شعر کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ میری ذات کے دامن میں جو اجالا ہے، میری ذات کے دامن میں جو اجالا ہے، وہ سب اسی حلالی پرچم کا حوالہ ہے۔ اے وطن تیرے شہروں کا سکھ سلامت رہے، تیرا وجود ہی میرا وجود ہے، تیرا قیام ہی میرا قیام ہے، تو میرا پاکستان ہے، تو ہم سب کا پاکستان ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت خیال رکھیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی میری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں پاپولر ٹی وی کو اور پریس کریں اس بیل آئیکن کو تاکہ آپ کو مل سکے ہماری لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے۔